बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरा टॉपिक है कि जो बच्चियां हैं बेचारी एफएससी कर चुकी हैं और एमडी कैट का एग्ज़ाम दे रही हैं, डॉक्टर बनना चाहती हैं, ज़्यादातर बच्चियां टेस्ट दे रही हैं और उनका किसी वजह से मेडिसिन में दाखिला नहीं हो पा रहा, वो बहुत परेशान है कि कौन सी फील्ड में जाए, क्योंकि एफएससी के बाद पाकिस्तान में हमारा करियर शुरू होता है। तो प्लीज़ हाँ, मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाह रही हूँ कि हम अगर अगर अपनी फील्ड सबसे पहले तो ये क्लियर कर दूँ कि जो एफएससी करके जो मैं एमडी कैट का इम्तहान देती हूँ और वो 4 पॉइंट्स बताऊंगी कि हमें क्या करना चाहिए। कि सबसे पहले तो ये बताऊंगी कि जो एमडी कैट के एग्ज़ाम देने के बाद अगर डॉक्टर नहीं बनती तो वो जो हमें दूसरा हाइप क्रिएट की हुई कि फिजियोथेरेपिस्ट बन जाए आपको डॉक्टर की डिग्री मिल जाएगी, या फिर आप जो है आप फिजियोथेरेपिस्ट बन जाए आपको डॉक्टर डिग्री मिल जाएगी, आप जो है बी फार्मेसी या फार्मा डी कर दें आपको डॉक्टर की डिग्री मिल जाएगी, या कोई और फील्ड होती है हमारे यहाँ तो भाई मिडवाइज भी डॉक्टर बन जाती हैं। हमारे यहाँ तो सिर्फ 2 डिग्री है जो डॉक्टर की काम होती है, एक तो एमबीबीएस डिग्री होती है जिसको डॉक्टर कहा जाता है और दूसरा जो है जिन्होंने अपनी फील्ड में पीएचडी डॉक्टर बनते हैं और एक ज़िंदगी में उस फील्ड में बहुत मेहनत करते हैं तो उनको एक डॉक्टर की डिग्री मिलती है। तो जो है ये सारी फील्ड्स में इसमें डॉक्टर की डिग्री नहीं मिलती, ठीक है। अच्छा, लड़कियों के लिए क्या फील्ड ज्वाइन किया जाए एफएससी के बाद अगर वो डॉक्टर नहीं बन पा रही तो वो क्या करें? तो 3-4 पॉइंट्स हैं जो मैं साथ साथ बताती जाऊँगी। सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि लड़कियों को हमेशा वो फील्ड देखनी चाहिए जिसमें वो जो है टाइम कम हो, यानी 4 से 6 घंटे ज़्यादा घर से बाहर रहना बहुत मुश्किल हो जाता है। आपकी फैमिली प्रायोरिटी होती है, आपकी शादी हो जाती है, आपके बच्चे हो जाते हैं तो फिर आपको जॉब छोड़नी पड़ती है, तो 10-12 घंटे की जॉब वो नहीं कर पाती शादी के बाद, और बच्चे हो जाएँ तो उसको लेके चलना बहुत मुश्किल हो जाता है हमारी सोसाइटी में। तो ऐसी फील्ड का इंतखाब करें जिसमें शॉर्ट टाइम जो 4 से 6 घंटे आपको बाहर रहना पड़े, या फिर ऐसी फील्ड का करें जिसमें ऑनलाइन आप घर में बैठ के काम कर सकें। और नंबर 1 जो सबसे अच्छी लड़कियों के लिए जो फील्ड होती है, चाहे वो डॉक्टर भी बनती है तो उसमें जो है आप टीचिंग की तरफ चले जाएं। आप ज़रूरी नहीं कि टीचर बने, आप प्रोफेसर बने, आप लेक्चरर बने, आप उस फील्ड में चाहे अपने फिजियोलॉजी, एनाटमी या कोई भी जो है उसमें मास्टर्स करके पीएचडी करें, उसमें प्रोफेसर बने, ताकि आपको टाइम कंज्यूम होगा। आप उस फील्ड की हमेशा कोशिश करें, कोई ऐसी फील्ड का इंतखाब करें जिसमें आप टॉप पे जाएं। तो एमबीबीएस डॉक्टर तो बहुत सारे हमारे ओवरलोड हो रहा है, स्पेशली कराची में तो ओवरलोड है। पाकिस्तान में आबादी के लिहाज से अभी भी डॉक्टर्स कम है, लेकिन डॉक्टर्स की इतने ज़्यादा प्राइवेट कॉलेजेस की वजह से डॉक्टर्स बन रहे हैं तो उससे हमारे बहुत ही नुकसान हो रहा है। तो उससे ज़्यादा आपकी जो डॉक्टर की डिमांड और सप्लाई जो है, सप्लाई ज़्यादा हो रही है, डिमांड कम हो गई है। तो जो डॉक्टर्स बन चुकी हैं उनके लिए तो मैं यही कहूँगी कि उनके स्पेशलिटी का दौर है, तो वो भी स्किन में जाएं, नेफ्रो में जाएं, सर्जरी में जाएं, जो भी स्पेशलिटी है वो करें, ताकि उनके भी जब वो डॉक्टर्स में ये होता है कि आप थोड़ा ट्रेनिंग में आपका टाइम कंज्यूम होता है, लेकिन जब एक दफ़ा प्रॉपर कंसल्टेंट बन जाती है तो थोड़ा सा टाइम बच जाता है जो आप फैमिली को दे सकती हैं। अच्छा, तो सबसे पहले बैंकिंग भी जो है वो बहुत हेक्टिक होती है, बहुत लंबे टाइम का होता है, तो ये लड़कियों के लिए अच्छी चॉइस नहीं। मैं सिर्फ बच्चियों की बात करी, बच्चियों को आईटी की तरफ भी जाना चाहिए, क्योंकि आईटी का ये फ़ायदा है, कंप्यूटर का ये फ़ायदा है कि आप ऑनलाइन घर में भी काम कर सकती हैं। दूसरा फील्ड जो है वो आईटी का है, एक टीचिंग आपका आईटी करके लिए जो भी कंप्यूटर की फील्ड है वो करें, वो बहुत अच्छा होता है लड़कियों के लिए और बच्चियों के लिए। तो हमेशा ऐसी फील्ड का इंतखाब करें। न्यूट्रिशनिस्ट भी बनती हैं, उसमें भी आप जो है मास्टर्स करें, पोस्ट ग्रेजुएशन करें, तो एज ए न्यूट्रिशनिस्ट भी बहुत अच्छी फील्ड है जिसमें आपके टाइम कम होता है और लड़कियों के लिए बहुत अच्छा होता है। लड़कियाँ इंजीनियर भी बनती हैं, जो है इंजीनियरिंग भी करती हैं, लेकिन इंजीनियरिंग में जो फील्ड वर्क है वो मुश्किल हो जाता है लड़कियों के लिए। तो मैंने बहुत सारी लड़कियों को देखा है कि इंजीनियरिंग की जो लड़कियां इंजीनियर बनती हैं वो जॉब को कंटिन्यू नहीं कर पाती। तो डॉक्टर्स का भी यही होता है कि, लेकिन ये कि अगर डॉक्टर्स एज ए कंसल्टेंट बन जाती, किसी फील्ड में स्पेशलाइज कर देती, तो फिर उनके टाइम ट्रेनिंग के दौरान उनको बहुत टाइम देना पड़ता है, लेकिन जब वो एक दफ़ा ट्रेन करके कंसल्टेंट बन जाती है तो उनके पास थोड़ा सा टाइम होता है, फिर वो टाइम मैनेज आराम से कर लेती हैं।
تو نو ڈاؤٹ کہ آپ کو لڑکیوں کے لیے جو ہے اچھی فیلڈ کا انتخاب کرنا ہے اور ایجوکیشن آپ کو اچھی دینی ہے. اور بات بہت امپورٹنٹ آپ لوگ بتاؤں گی کہ ایجوکیشن صرف جاب کرنے کے لیے نہیں کی جاتی. ہمارے یہاں لڑکیوں کی تربیت بہت ضروری ہے. ایجوکیشن آپ کو شعور دیتی ہے. آپ کو صرف جاب کے لیے آپ ایجوکیشن بچیوں کو نہیں دلائیں, ان کو اپنے کل کو برا وقت پڑتا ہے تو اپنے بچوں کو پالنا, اسٹینڈ بائی فیملی کو سنبھالنا. تو یہ جو ہمارے یہاں ذہن میں ہے کہ صرف تعلیم جو ہے صرف جاب کے لیے کی جاتی ہے, پیسہ کا ایسا کچھ نہیں ہے. انسان کو شعور آتا ہے. بہت ساری چیزیں ایک ایجوکیٹڈ پرسن میں ایک ان ایجوکیٹڈ پرسن میں بہت ڈفرینس ہوتا ہے, ان کے اچھے برے کی طرح. ہمارے یہاں یہ جو ہے ایک عورت ایک گھر بناتی ہے, تو عورت کی تربیت بہت امپورٹنٹ ہے. اس کی تعلیم, اس کی تربیت, صرف تربیت کافی نہیں ہوتی ہے اور صرف تعلیم کافی نہیں, دونوں چیزیں امپورٹنٹ ہے. تو ہماری جو بہنوں ہیں, ہماری بچیاں, ان کو تربیت بھی دینا ضروری ہوتا ہے. ایجوکیشن از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. تو ایجوکیشن, اگر ایجوکیشن کے لیے باہر بھی جانا پڑے تو بچیوں کو بھی باہر بھیجیں پڑھنے کے لیے, اس میں کوئی برائی نہیں ہے. بس یہ کہ بچوں کو تربیت دیں, ان کو بلکہ ان کو اتنا کام میں بزی رکھیں, ان کو پڑھائی میں بزی رکھیں کہ بچیاں فضول کاموں سے بچیں. ہمارے یہاں بچیوں کو جو ہے وہ بہت زیادہ نہ ان سے گھر کا کام کرایا جاتا ہے, نہ ان کو باہر کا اتنا پڑھائی کا پریشر ہوتا ہے. بس ان کے ذہن میں یہ کہ بس شادی کرنی ہے, شادی کرنی ہے, اور کوئی وہ نہیں ہوتا ہے. لیکن دیکھیں, بچی جو ہے شادی کے بعد ایک پوری نسل چلاتی ہے, ایک فیملی چلاتی ہے, تو اس کی تربیت بہت ضروری, اس کی ایجوکیشن بھی بہت ضروری. ایجوکیشن سے یہ فرق پڑتا ہے کہ آپ اچھے برے کی تمیز کر سکتے ہیں. اور دیکھیں, ایک نارمل آدمی جو ہوتا ہے وہ ایک ڈرائیور ہے, ٹھیک ہے, وہ ایجوکیٹڈ نہیں ہے, وہ گاڑی چلا لیتا ہے, ٹھیک ہے. اور ایک ایجوکیٹڈ بندہ ہے, اس میں شعور ہے, اس میں صحیح ہے, وہ بھی گاڑی چلاتا ہے, ڈرائیور وہ بھی ہے, ٹھیک ہے, وہ بھی ڈرائیور ہے, وہ بھی گاڑی اپنی ہے. لیکن میں نے یہ دیکھا ہے کہ جب کرائسس ہوتا ہے, جب چیلنجز آتے ہیں, کہ پڑھا لکھا بندہ اس چیلنجز کو بہت اچھی طرح فیس کرتا ہے, جو کہ ایک عام آدمی, آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ایکسیڈنٹس ہمیشہ ڈرائیور کرتے ہیں, عام لوگ نہیں کرتے. جو ڈرائیور ہوتے ہیں, جو اتنے 20-30 سالوں سے گاڑی چلا رہے ہو, تو وہ ایکسیڈنٹ کر دیتے ہیں. کہتے ہیں کہ ڈوب کے بھی وہی مرتا ہے جس کو سوئمنگ آتی ہے. تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کو برین کا استعمال کرنا پڑتا ہے. آپ کی تربیت, آپ کی تعلیم, یہ بہت میٹر کرتی ہے. آپ کو چیلنجز, کیونکہ زندگی ہر دن ایک چیلنجز لاتی ہے, تو آپ کو ہر چیلنج کو فیس کرنا پڑتا ہے. تو تعلیم شعور دیتی ہے آپ کو چیلنج کو فیس کرنا تھا. اس لیے آپ کو بچیوں کو تربیت دے, گھر کی بھی تربیت, ان کو کھانا پکانا, دیکھیں کھانا پکانا, صفائی کرنا, ان میں کوئی برا نہیں. گھر کے کاموں میں کوئی برا, ہر کام آنا چاہیے. آج کل ملٹی ٹاسک کا زمانہ ہے. آپ کو ایکسرسائز بھی کرنی ہے, آپ کو تمیز سے بات بھی کرنی ہے, آپ کو عبادت بھی کرنی ہے, آپ کو گھر کا کام بھی دیکھنا ہے, بچوں کو بھی پالنا. تو آپ کو بچیوں کو تعلیم و تربیت بہت ضروری ہے آج کل کے زمانے میں, کیونکہ ایک کام سے زندگی آج کل نہیں چلتی. آپ کو ملٹی ٹاسک کا زمانہ ہے, تو آپ کے بچیوں کو گھر کی بھی تربیت دیں, کیونکہ گھر عورت سے بنتا ہے. اگر عورت جو ہے وہ گھر بناتی ہے, میں کسی کی مثال نہیں دوں گی, جو ہے وہ میرے لیے آئیڈیل جو ہے جناب حضرت خدیجہ الکبریٰ ہیں اور حضرت فاطمہ زہرا ہیں. کیونکہ جو مین حضرت خدیجہ کبریٰ نے جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سپورٹ کیا, اور جس طرح ان کے اسلام کی تبلیغ میں وہ ان کا ساتھ دیا, اسی طرح بیوی فاطمہ زہرا, جن کے شوہر حضرت علی مرتضیٰ, جن کے بیٹے حسنین, جن کی تربیت, جن کی ایجوکیشن حضور نے کی. تو سوچیں کہ عورت جو ہے وہ مطلب لخت جگر رسول کی, تو ایک بیٹی کا, ایک بیٹی, ایک بیوی, ایک ماں, مطلب آئیڈیل. تو عورت بہت امپورٹنٹ ہے, اس کی تربیت, اس کی تعلیم کریں, کیونکہ پوری نسل ان سے چلتی. بھی فاطمہ زہرا کی نسل اہل بیت کی ابھی تک چل رہی ہے. تو جو ہے نا, مطلب یہ ہے کہ عورت سے گھر بنتا ہے. تو جاب ضرور کریں, تعلیم ضرور حاصل کریں, لیکن سپورٹ کے لیے. اور جو برے وقت میں کام بھی زینب صلوات اللہ علیہ السلام کا بھی نام لوں گی, انہوں نے جب امام حسین کی شہادت کے بعد کس طرح ساتھ دیا, کس طرح اسلام کی تبلیغ کی, کس طرح کربلا کو کے میسج کو پھیلایا. تو عورت بہت امپورٹنٹ ہے. عورت کی تربیت میں بھی اور تعلیم میں توجہ دے. عورت صرف اس لیے نہیں, ہمارے یہاں بچپن سے یہ شادی کرنی ہے جی, اس کے بعد گھر جاؤ, تم جانو تمہارا سسرال ہے, ایسا کچھ نہیں. عورت کی تربیت بہت ضروری ہے, لڑکیوں کی تربیت بہت ضروری ہے. آج کل ہمارا معاشرہ صرف فیشن, فون پہ بات کرنا, ٹی وی دیکھنا, بس موبائل پہ لگے رہنا, یہی ہے.